उनमें से एक बात ये थी कि मल्लम यदा कौल ज़ूर, जो बंदा बुरी बात बुरी आदत छोड़ता नहीं है, अल्लाह को कोई ज़रूरत नहीं वो बंदा अपना खाना पीना छोड़े। इस हवाले से चंद गुजारिशात को आज आपके सामने रखना चाहता हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर एक हदीस हम समझ लें तो आप ऐसा कह सकते हैं कि दरिया को कूज़े में बंद करना या इस्लाम पूरे के पूरे दीन के मफहूम को समझा जा सकता है। वो कौन सी हदीस है? मिन हुस्निल इस्लामिल मरई तरकुहु मा ला यानीही। क्या मतलब? मिन हुस्निल इस्लामिल मरई तरकुहु मा ला यानीही। बंदे के लिए, मुसलमान के लिए, बंदे मुस्लिम के लिए सबसे अहम अच्छी बात इस्लाम की ये है कि वो उस हर बात को तर्क कर दे जिसके अंदर उसका फायदा नहीं। इस हदीस का क्या मतलब है? बंदा हर वो बात तर्क कर दे जिसमें उसका फायदा नहीं। फायदा कौन सा होता है? एक दुनियावी और एक उखरवी। इन दोनों फवायद के अलावा दुनिया में कोई काम ऐसा है जो हो फायदे का, या उसमें दुनिया का फायदा होगा या आखिरत का फायदा होगा। बंदा मुस्लिम के लिए रहनुमा असूल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता रहे हैं कि बंदा मुस्लिम ने अपने टाइम टेबल को, अपने शेड्यूल को, अपनी ज़िंदगी को इस तरह गुजारना है, या वो दुनिया का कोई फ़ायदा हासिल कर रहा है या आखिरत का कोई फ़ायदा हासिल कर रहा है। मतलब ये है कि वो बदबख्त है, वो बेवकूफ़ है, वो नादान है कि जो दुनिया के उन कामों के पीछे भाग रहा है, दुनिया के भी उन कामों के पीछे भाग रहा है जिससे दुनिया भी नहीं कमाई जा रही, और दुनिया के अंदर ऐसे काम कर रहा है जिससे आखिरत भी कमाई नहीं जा रही। इस बात को ज़रा खोलिए, समझिए। इस बात का मतलब क्या है? इस बात का मतलब ये है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, दो नेमतें जिनके बारे में अक्सर लोग, अक्सर कसीर मिनन नास, अक्सरियत लोगों की इन नेमतों की परवाह नहीं करती। उनमें से पहली नेमत कौन सी है? सेहत है। और दूसरी नेमत कौन सी है? वक़्त, फरागत। ये दो नेमतें हैं कि कल क़यामत के दिन बंदे का कदम भी हिल नहीं सकता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब तक ये नहीं पूछेगा, बता तूने अपना वक़्त कहाँ पे लगाया, किस काम में लगाया। ये सारी हदीसें जमा करते जाएं, बात को समझें। आप और मैं, आंख नेमत, कोई इतराज नहीं, जुबान नेमत, कान नेमत, ये सारी दुनिया की अशिया, पानी, दूध, गाड़ियां, बंगले, हवा, फिजा, फूल, फल, हर चीज नेमत। लेकिन नबी करीम तो कह रहे हैं दो नेमतें ऐसी हैं जिनके बारे में अक्सर लोग गफलत का मुजाहरा करते हैं। उनमें से एक सेहत की नेमत है और एक फरागत की नेमत यानी वक़्त की नेमत। और अगर हकीकी तज्ज़िया किया जाए, मुहद्दिसीन के अक़वाल का जायज़ा लिया जाए, बाद लोगों ने तो यहाँ तक कह दिया, बाद सलफ़ के लोगों ने, मुहद्दिसीन ने यह कहा है कि वक़्त की जो नेमत है ना, वक़्त की, टाइम की जो नेमत है, ये ईमान से भी बड़ी है। क्यों? वक़्त होगा तो बंदा मुतालिया करेगा, वक़्त होगा, वक़्त को इस्तेमाल करेगा तो तौहीद समझेगा, वक़्त को इस्तेमाल करेगा, रिसालत का मनसब समझेगा तो ही मोमिन होगा। लेकिन हकीकत बात यह है, हकीकत ये है कि तरतीब यही है कि सबसे बड़ी दुनिया की जो नेमत है वो ईमान है, उसके बाद सेहत है, उसके बाद वक़्त है। ये बात हकीकत है। लेकिन वक़्त की जो नाकदरी मैं और आप करते हैं, मुहद्दिसीन ने कैसी कैसी मिसालें दी। कहा इंसान को अपनी अकल को, अपने ज़मीर को समझाने के लिए ज़रूरी है कि एक इंसान किसी को मिट्टी का थैला दे और उसको कि ये थैला मेरे से 1 लाख रुपए का खरीद लो, कोई बेवकूफ़ी खरीदेगा। और अगर एक बंदा कूड़े का थैला बेचना शुरू कर दे कि एक कूड़े का थैला मुझसे ले लो और 1 लाख रुपया दे दो, कोई बेवकूफ़ी होगा ना जो कूड़े का थैला 1 लाख में खरीदेगा या मिट्टी खरीदेगा। और इंसान उससे बड़ा बेवकूफ़ है जो कूड़ा करकट के एवज अपने वक़्त को बेच रहा होता है, जबकि वक़्त इंसान के जिस्म का एक हिस्सा है। इमाम हसन रहिमहुल्लाह ने कहा, इंसान अगर इस बात को समझ ले कि ये अय्याम और लयाली, ये दिन और रात,
یہ سارے کا سارا انسان کے جسم کا حصہ ہے، تو انسان کو ادراک اور شعور ہو جائے میں اس وقت کی کیسے ناقدری کر رہا ہوں۔ یہ رات نہیں گزرتی، بات سمجھنے کی کوشش کرے، یہ رات نہیں گزرتی، یہ تو اور میں گزر رہے ہوتے ہیں، یہ دن نہیں گزر رہا ہوتا، یہ میں اور تو گزر رہے ہوتے ہیں۔ پیسہ تو تو اور میں کبھی کما سکتے ہیں، لیکن جو وقت زندگی کا ایک منٹ بھی چلا گیا، ابھی کھڑے ہو کے ابھی نوٹ کر لیجئے، جو وقت چلا گیا وہ جتنی مرضی کوشش کر لے واپس نہیں آنا۔ یہ دن نہیں گزر رہی، یہ تو گزر رہا ہے، یہ راتیں نہیں گزر رہی، یہ تو گزر رہا ہے۔ ایک ایک منٹ انسان کی زندگی کا کتنا قیمتی ہے، ہمیں ادراک شعور نہیں۔ یہ لمبا چوڑا موضوع ہے لیکن بات کو مختصر کرتا ہوں۔ آپ صرف ایک گھنٹے، ایک دن، ایک رات، ایک ماہ، ایک ہفتے کی بات نہ لیں، ایک سال کی بات نہ لیں، اور ہم میں سے تو بعض ایسے ہیں جو ہفتے، مہینے اور سال کیا پوری زندگی ضائع کر دیتے ہیں۔ آپ نے صرف ایک منٹ کی حقیقت سمجھنی ہے۔ ایک منٹ یہ اتنا قیمتی ہوتا ہے، اگر انسان اس کو یوٹیلائز صحیح معنوں میں کرنا چاہے۔ اللہ کی قسم ابھی اندازہ کیجئے، کبھی اکیلے بیٹھ کے اس بات کے اوپر غور کرنا، تجربہ کر لیں۔ میں اکثر تجربہ کیا کرتا ہوں، آپ بھی تجربہ کر کے دیکھ لیں۔ ایک منٹ میں سکون کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو اکٹھا کیا نا کہ میرے صحابہ آؤ، میں تمہیں قرآن پاک کے 10 پارے سنانا چاہتا ہوں۔ صحابہ اکٹھے ہوئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قل ہو اللہ پڑھ کے سنا دی اور کہا یہ 10 پاروں کے برابر ہے۔ صرف ایک قل ہو اللہ احد ایک منٹ میں کوئی اچھی اور دھیمی آواز سے، یعنی تیز نہیں، نارمل انداز سے بھی پڑھنا چاہے، اللہ کی قسم ایک منٹ میں 10 سے زائد مرتبہ صرف قل ہو اللہ پڑھ سکتا ہے۔ اور حدیث کے الفاظ ہیں 3 مرتبہ پڑھنے والے کو پورے قرآن کا ثواب ہے، اور 10 مرتبہ پڑھنے والے کے لیے جنت میں ایک محل بنا دیا جاتا ہے۔ ایک منٹ کو تم نے کیا سمجھا؟ تم نے وقت کی قدر نہیں کی۔ میں بھی، کہنے والا بھی اور سب سننے والے، اگر اپنے ضمیر سے اس وقت کے بارے میں پوچھیں، آج گپ شپ میں، آج سوشل میڈیا پہ، آج واٹس ایپ، یوٹیوب، فیس بک، وقت کی ایسی ناقدری، 1 منٹ کی بات گھنٹے میں، 5 منٹ کی بات 2 گھنٹے میں، سیاست کی گفتگو شروع ہو جائے، ایسے لگتا ہے کہ جس سے گفتگو ہو رہی ہے اگلا وزیر اعظم یہی بنے گا، اور گفتگو ایسے ہوگی جیسے سارے کے سارے مسائل کا حل اس کے پاس ہے، اور اس نے ہی پاکستان کی پوری دنیا کی سیاست میں تبدیلی لے کے آنی ہے۔ یہ وقت کا ضائع کرنے کا عجیب طریقہ ہے کہ انسان اس کام میں وقت کو ضائع کر رہا ہے جو اس کے فائدے میں ہی نہیں، نہ دنیا کا فائدہ حاصل ہو رہا ہے نہ آخرت کا۔ پچھلی حدیث کو ذہن سے محو نہیں ہونے دینا۔ 1-2 گھنٹہ اس سیاست کے اوپر لگا رہا ہے کہ جس کے تیرے کہنے سے ذرہ برابر بھی فرق نہیں پڑنا۔ ہاں اللہ کی قسم تو 1 منٹ کی قدر و قیمت کا اندازہ لگا لے، صرف گھر بیٹھ کے اس بارے میں غور کرنا، 1 منٹ کے اندر آپ 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ کہہ سکتے ہیں۔ 1 منٹ میں 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ کہہ سکتے ہیں، اور اس کا اجر و ثواب کتنا ہے؟ سمندر کے جھاگ کے برابر تیرے گناہوں معاف ہو جاتے ہیں۔ 1 منٹ کے اندر انسان چاہے 100 مرتبہ یہ پڑھ سکتا ہے۔ بتائیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ الحمدللہ تو میزان کو بھر دیتا ہے۔ کتنے سیکنڈ لگتے ہیں الحمدللہ پڑھنے میں؟ میں اور آپ کس غفلت میں ہیں، ہم گھنٹوں اور دنوں کی بات نہیں کر رہے۔ 1 منٹ تیری زندگی سے جو گم ہو رہا ہے وہ واپس نہیں آنا۔ گفتار بھی ہے، کردار بھی ہے، ہم حق کے علم بردار بھی ہیں، اپنوں کے لیے